मकामों को तय कर रहे थे। कुंतो नबियन, मैं नबी था, मैं नबी था, मैं नबी था। है किसी में जुर्रत कि वो रसूल से पूछे, या रसूल अल्लाह, अगर आप नबी थे तो कब से नबी थे? है किसी में जुर्रत? पहले कितनी बातें कर रही थी ना, कुरान की बातों पे बोले जरा। है किसी में जुर्रत वो अल्लाह से पूछे, या अल्लाह अगर तू अल्लाह है तो कब से अल्लाह है? किसी में जुर्रत, जुमले दूंगी गौर कीजिएगा अजीजान मोहतरम, किसी में जुर्रत नहीं है कि वो अल्लाह से पूछे कि तू कब से अल्लाह है। किसी में जुर्रत नहीं है कि वो रसूल से पूछे, या रसूल अल्लाह आप नबी थे तो कब से नबी थे? अजीजान मोहतरम, रसूल ने फरमाया कुन तो नबियन, मैं नबी था। अल्लाह ने फरमाया कुन तो कंसन, मैं था। अल्लाह जाने किस अंदाज से सुन। रसूल ने फरमाया कुन तो नबियन, मैं नबी था। अल्लाह ने फरमाया कुन तो कंसन, मैं था। अच्छा ये कुन तो का माना क्या है पता है किसी को? कुन तो का माना है जिसकी कोई हद ना हो, वहां लफ्ज आता है कुन तो। जुमले दूंगी गौर कीजिएगा, क्या लफ्ज आता है? कुन तो, जिसकी कोई हद ना हो उसे कहते हैं कुन तो। जहां माजी की हद ना हो, ना मुस्तकबिल की हद हो, ना हाल की हद हो, वहां लफ्ज आता है कुन तो। अल्लाह ने फरमाया कुन तो कंसन, मैं था। कंसन खजाना, मख्फियन छुपा हुआ। सलामत रहे, सलामत रहे, मौला मारिफत हो, मेरी पहचान हो, अन ओरफा मेरी पहचान हो, मेरी मारिफत हो। उसने अपनी पहचान के लिए फाखलक तो लखाला का, अरे कुछ न था बस वो था, और वो भी जो था ना वो छुपा हुआ था। उसने चाहा फाहबब तो मेरी मारिफत हो, अन ओरफा मेरी पहचान हो। उसने अपनी मारिफत के लिए, अपनी पहचान के लिए फाखलक तो लखाला का एक खास मखलूक को पैदा किया। जी आप सलामत बोला बेटों के सेहरे देख लो। अरे कुछ न था बस वो था। उसने चाहा मैं पहचाना जाऊं, मेरी मारिफत हो। उसने अपनी पहचान के लिए, अपनी मारिफत के लिए एक खास मखलूक को खलक किया। अजीजाने मोहतरम, आपने गौर नहीं किया, मैंने बड़ा जुमला अर्ज कर दिया। अल्लाह ने कुरान में लफ्ज खाला का नहीं कहा। अगर लफ्ज होता खाला का, कुरान तो पढ़ी है ना, मिल के बोले क्या लफ्ज होता? इसका मतलब होता आम मखलूक, जैसे आप और मैं। अल्लाह ने कहा फाखलक तो लखाला का, मैंने एक खास मखलूक को पैदा किया। अब या वो था या 14 थे, या वो था या 14 थे। अरे वो बनाने वाला था, ये बनने वाले थे। वो खलक करने वाला था, ये खलक होने वाले थे। वो
لیے ایک خاص مخلوق کو پیدا کیا. اب یا وہ تھا یا یہ تھے یا وہ تھا یا یہ تھے یا وہ تھا یا یہ تھے. ارے لفظ بدل کے کہہ دو کچھ نہ تھا. یا لا الہ الا اللہ تھا یا محمد رسول اللہ تھا یا علی ولی اللہ تھا. ارے کچھ نہ تھا بس وہ تھا. لوگ علی کا اعتراض کرتے ہیں. ارے علی ولی اللہ تو اس وقت علی ولی اللہ تھا جب تھا نہ تھا علی تھا. اللہ نے ایک کلمے سے کلام کیا. وہ کلمہ محمد بن گیا. نتیجہ دینے لگی. کلمہ کیا بن گیا؟ میل کے بولی. کیا بن گیا؟ رسالت ماں کی ذات پر صلوات بھیجے بلند آواز سے. کلمہ محمد بن گیا. یہ کس نے کہا؟ علی ابن ابی طالب نے فرمایا. اللہ نے ایک کلمے سے کلام کیا. وہ کلمہ محمد بن گیا. یعنی علی فرماتے ہیں کہ رسول کلمہ. آؤ نا ذرا رسول سے پوچھیں یا رسول اللہ آپ بتائیں آپ کیا ہیں؟ کفر بطول اول ما خلق اللہ نوری. میں اول نور ہوں. علی کہتے ہیں رسول کلمہ ہے. رسول کہتے ہیں میں اول نور ہوں. میں نے بارگاہ رسالت میں عرض کی یا رسول اللہ آپ تنہا نور ہیں یا کوئی اور بھی نور ہے؟ آپ تنہا نور ہیں یا کوئی اور بھی نور؟ سنو انا و علی میں نور واحد. میں اور علی ایک ہی نور کے دو حصے ہیں. علی کہتے ہیں رسول کلمہ ہے. رسول کہتے ہیں میں نور ہوں. ارے دونوں صحیح کہہ رہے ہیں. اگر رسول نور ہے علی نور کا جزء ہے. اگر رسول کلمہ ہے علی کلمے کا جزء ہے. نور کے دو حصے. میں کہتی ہوں جب پہلے حصے کی شان یہ ہوگی کبھی لوح نظر آتا ہے کبھی قلم نظر آتا ہے کبھی شمس نظر آتا ہے کبھی قمر نظر آتا ہے. تو نور کے دوسرے حصے کی بھی شان یہی ہوگی نا. کبھی حیدر نظر آتا ہے کبھی صفدر نظر آتا ہے کبھی خلیفۃ اللہ نظر آتا ہے کبھی کاسر اسنام نظر آتا ہے کبھی ذل محراب والمنبر نظر آتا ہے کبھی قاتل مرحب و عنتر نظر آتا ہے کبھی فاتح خیبر و خندق نظر آتا ہے کبھی یعصوب الدین نظر آتا ہے کبھی معلم جبریل نظر آتا ہے کبھی دار حکمت نظر آتا ہے کبھی انما ولیکم اللہ نظر آتا ہے کبھی انما یرید اللہ نظر آتا ہے کبھی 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 بطول کا شوہر کعبے کا گوہر جبریل کا استاد رسول کا داماد خدا کا کھانا ساتھ نظر آتا ہے کبھی صفت آدم رکت نوح خلت ابراہیم لسان اسماعیل جمال یوسف بشارت یعقوب لہن داؤد زود عیسیٰ کرم یحییٰ حلال مشکلات مولا کائنات نظر آتا ہے کبھی سید المباہدین نظر آتا ہے کبھی امام المشارق والمغارب نظر آتا ہے علی شجاعت میں علی شجاعت میں علی شجاعت میں لا فتح ہے
विलायत में इन्नमा है, हाजत में हाजत रवा है, और मुश्किलों में मुश्किल कुशा है। Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.